हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अब हम रिएक्शन करने वाले हैं रिसेंटली स्टडी अबाउट डेथ प्रूव्ड कुरान ट्रू अगेन। कुरान के हिसाब से मौत को प्रूव किया गया है। आई डोंट नो मौत को क्या ही किस वे में प्रूव किया है, क्योंकि डेफिनेटली सभी को पता है हर जीवित इंसान को एक न एक दिन मरना होता है और मौत तो आती ही है, ये सच्चाई है। तो इसके अंदर प्रूव कैसे किया गया है और डेथ के किस सीन को प्रूव किया गया है। मतलब मौत को प्रूव करना तो यार सिंपल सी बात है, हर किसी को मरना है। तो डेफिनेटली हम वीडियो के अंदर देखेंगे किस हिसाब से कुरान को लेकर डेथ को प्रूव कर रहे हैं ये, या फिर आत्मा से रिलेटेड है ये कि हाँ बॉडी आत्मा छोड़ती है। बाकी एंड ऑल दैट, मतलब साइंस के हिसाब से ये काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट हो चुके थे कि बॉडी के अंदर रियल में सोल होती है, क्या सोल तो वो निकलती है, वो चीज़ें काफ़ी चीज़ें ऐसा होता है। लेकिन इस वीडियो में क्या दिखाया गया है हम ज़रूर देखना चाहेंगे और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना आप ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। फिलहाल वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वालेकुम मेरा नाम है सलाम। असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। हंसी टीवी की वीडियो बहुत अच्छी लगती है। अगर मैं आपसे एक सादा और सिंपल सा सवाल करूं कि आपकी नज़र में फ़िज़िकली किसी भी इंसान की मौत कैसे होती है, तो यकीनन आप में से ज़्यादातर लोगों का यही जवाब होगा कि किसी अहम तरीन ऑर्गन मसलन दिल, जिगर, किडनी वगैरह का अचानक फेल हो जाना या जिस्म के किसी सिस्टम का काम करना बंद कर देना किसी भी इंसान की चंद लम्हों के अंदर मौत की वजह बन सकता है। लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि साइंस के अंदर इसका अब तक ना तो कोई सबूत है और ना ही कोई क्लियर तरीकाकार जो ये बता सके कि एक इंसान की अब वाकई के अंदर मौत हो चुकी है। और यही वजह है कि आपने अक्सर ख़बरों के अंदर या अपने आसपास ऐसे वाक़यात ज़रूर सुने होंगे और देखे होंगे कि एक शख्स को डॉक्टर्स ने मुर्दा डिक्लेयर कर दिया, मगर इसकी तदफीन के वक्त ये मुर्दा अचानक से ज़िंदा हो गया। ऐसे तो बहुत सारे सुने। तो सोचें कि ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है कि एक शख्स के दिल की धड़कन भी मुकम्मल तौर पर बंद हो चुकी है, कोई आर्गन ख़त्म हो चुका है, मगर इसका वही ऑर्गन या इंसान का सिस्टम फिर से काम करने लगे और वो ज़िंदा होकर बैठ जाए। आजकल तो ये वाक़यात मीडिया की वजह से पूरी दुनिया से इतना ज़्यादा रिपोर्ट होते हैं कि बिल्कुल आम सी बात लगने लगे हैं, जिससे एक बात तो क्लियर हो जाती है कि मेडिकल साइंस इंसानी जिस्म की मौत का जो क्राइटेरिया या वजाहत अब तक रखती है वो बिल्कुल ठीक नहीं है, इसे बदलने की ज़रूरत है। और साइंसदान अब तक इसे समझ नहीं पा रहे। मिसाल के तौर पर लाइफ साइंस के इस आर्टिकल के अंदर लिखा है कि जिस्मानी तौर पर ज़िंदगी और मौत के दरमियान फ़र्क करने के लिए एक धुंधली सी लाइन मौजूद है जो कि इस बात का फ़ैसला करती है कि इंसान वाकई के अंदर मर चुका है या फिर ज़िंदा है। यहाँ पर धुंधली लाइन का लफ्ज़ इसीलिए इस्तेमाल किया गया है कि इंसान अब तक इसे समझ नहीं पा रहे कि ये फ़र्क दरअसल है क्या या फिर असल मौत दरअसल होती कैसे है। इसके अलावा इसी आर्टिकल के अंदर एक औरत के केस का हवाला भी दिया गया है जिसे हार्ट अटैक के बाद मुर्दा डिक्लेयर कर दिया गया था, मगर वो ज़िंदा थी, जो बाद में मुर्दा खाने की ठंड की वजह से मर गई। एक और केस में फ़िज़िकली तौर पर मौत के बाद ज़िंदा होने वाली औरत ने 3 महीने के बाद एक बच्चे को जन्म दिया। ये बात सुनने में काफ़ी गैर हकीकी लगती है, मगर ये सच है कि डॉक्टर्स के पास कोई यूनिवर्सल कानून मौजूद ही नहीं है किसी को मुर्दा डिक्लेयर करने का, और इसीलिए अब तक डॉक्टर्स के दरमियान भी इस बात पर बहस छिड़ी रहती है कि मौत को डिक्लेयर करने का असल क्राइटेरिया दरअसल क्या होना चाहिए। ज़्यादातर डॉक्टर्स को लगता है कि अगर किसी शख्स का दिल काम करना बंद कर दे या वो सांस ना ले रहा हो तो इसे मेडिकली तौर पर हम कह सकते हैं कि उसका जिस्म मर चुका है। और यही पुराना और गलत फार्मूला अक्सर ज़िंदा शख्स को गलती से दफनाने की वजह मुसलसल बनता आ रहा है। मगर अब क्योंकि मेडिकल साइंस भी जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर रही है जो कि आज से पहले मौजूद नहीं थी। मसलन 2013 के अंदर एक स्टडी की गई जिसमें कई लोगों के दिमाग की एक्टिविटी को ध्यान से मॉनिटर किया गया और इसके आने वाले रिजल्ट्स ने सबको चौंका कर रख दिया, क्योंकि पता चला कि अगर जिस्म का हर ऑर्गन मसलन दिल, जिगर, फेफड़े, किडनी वगैरह कोई भी ऑर्गन फेल हो जाए मगर दिमाग ठीक काम कर रहा हो तो 38 मिनट तक इस जिस्म को अगर ठीक कर लिया जाए तो वो शख्स ज़िंदा हो सकता है। आसान अल्फाज में जब तक दिमाग काम कर रहा है तब तक इंसान को मौत नहीं आ सकती। लेकिन अगर एक बार ये हमेशा के लिए काम करना छोड़ दे तो इसे वापस लाने का कोई तरीका नहीं, फिर चाहे जितने भी ऑर्गन बदल लें या जितनी मर्जी सर्जरीज कर लें, सबका कोई फ़ायदा नहीं। इसकी सबसे अहम वजह है कि हम बतौर मुसलमान ये मानते हैं कि हमारा शऊर जो कि हमें अपने वजूद और आसपास के मुतालिक अवेयरनेस देता है, अकल की वजह से हम जानवरों के मुकाबले में समझदार हैं। हमारा ये शऊर दरअसल हमारी रूह है जो कि हमारे इस फिज़िकल जिस्म से अलग बिल्कुल एक अलग वजूद है। जब इंसान को मौत आती है तो ये शऊर यानी रूह जिस्म को छोड़कर चली जाती है, जिसका वापस आना बिल्कुल नामुमकिन है। इसलिए मौत की असल वजाहत या डेफिनेशन सिर्फ एक ही हो सकती है कि दिमाग का काम करना बंद कर देना या लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस यानी रूह का जिस्म को छोड़कर चले जाना। लेकिन एक चीज़ मज़ीद आपको चौंका कर रख देगी कि एक हालिया स्टडी के अंदर ये पता चला है कि जब एक इंसान सो रहा हो तो इसका कॉन्शियसनेस काम करना बंद कर देता है, यानी दिमाग तकरीबन मुकम्मल तौर पर इनएक्टिव होता है। लेकिन इसके साथ साथ ये एक आर्जी मरला होता है जो कि रिवर्स भी हो सकता है, इसीलिए इंसान की मौत नहीं होती।
یہی وجہ ہے کہ خواب کے اندر یا سوتے ہوئے سب کچھ انسان کی مرضی اور سوچ کے بغیر ہوتا رہتا ہے. جیسے خوابوں کی مثال لے لیں کہ یہ آپ کے کنٹرول میں نہیں ہوتے کہ آپ خواب کے اندر دراصل کیا دیکھنا چاہتے ہیں. دوسری طرف اگر انسان کی کانشیسنس نیند کے اندر کام نہیں کرتی تو ابھی ہم نے جانا کہ اسے میڈیکلی طور پر ہم عارضی موت کہہ سکتے ہیں. جبکہ مکمل طور پر دماغ کا کام کرنا بند کر دینا ایک مکمل طور پر موت ہوتی ہے جس کو ریورس نہیں کیا جا سکتا. اسی لیے آج ڈاکٹرز مجبور ہو چکے ہیں کہ ایک شخص کو مردہ صرف اسی صورت میں بتائیں جب اس کا دماغ یا کانشیسنس مکمل طور پر کام کرنا بند کر دے. 1959 میں 2 فرینچ نیورولوجسٹ نے مجبوراً دماغی ایکٹیویٹیز کو سمجھ کر یہ اناؤنس کیا کہ آج کے بعد موت کو ہم نیورولوجیکل طریقے سے چیک کریں گے، نہ کہ پرانے طریقے سے. اور صرف اس ایک طریقہ نے لوگوں کو زندہ دفن ہونے سے بچا لیا جیسا کہ ماضی کے اندر ہوتا آ رہا ہے. کیا اس ریسرچ کو سن کر آپ کو کچھ یاد آیا؟ یاد کریں قرآن پاک کی سورہ الانعام جس کے اندر نیند کو عارضی موت کہا گیا ہے اور موت کو ہمیشہ کی نیند. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہی تو ہے جو رات کو سونے کی حالت کے اندر تمہاری روح کو قبض کر لیتا ہے اور جو کچھ تم دن کے اندر کرتے ہو اس سے خبر رکھتا ہے، پھر تمہیں دن کو اٹھا دیتا ہے تاکہ یہی سلسلہ جاری رکھ کر تمہاری زندگی کی مقررہ مدت کو پورا کر دیا جائے. پھر تم سب کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اس روز وہ تم کو تمہارے عمل جو کہ تم دنیا میں کرتے ہو ایک ایک کر کے بتائے گا. اب سورہ زمر کی آیت 42 پر غور کریں کہ اللہ لوگوں کے مرنے کے وقت ان کی روحوں کو قبض کر لیتا ہے اور جو مرے نہیں ان کی روحیں سوتے ہوئے قبض کر لیتا ہے. پھر جن پر موت کا حکم آ چکا ہو ان کو روک لیتا ہے اور باقی روحوں کو ان کے ایک وقت مقررہ کے لیے چھوڑ دیتا ہے. جو لوگ غور و فکر کرتے ہیں ان کے لیے اس میں نشانیاں ہیں. آخری آیت پر ایک بار پھر سے غور کریں کہ جو لوگ غور و فکر کرتے ہیں ان کے لیے اس میں نشانیاں ہیں. یہ تصور کرنا بھی مشکل ہے کہ عرب کے صراع کے اندر جب 1400 سال پہلے میڈیکل سائنس اور ٹیکنالوجی تو دور کی بات جہالت عام تھی. اس وقت میں اللہ تعالیٰ کا اس بات کا دعویٰ کرنا جو کہ اگر غلط ثابت ہو جاتا تو آج کے ملحدین اور کافر کیسے مسلمانوں کو اور ان کی کتاب قرآن مجید کا مذاق اڑاتے آپ خود سمجھ سکتے ہیں. لیکن اس قرآن کا ایک ایک دعویٰ آج جدید سائنس خود ثابت کر رہی ہے، پھر چاہے وہ جتنا بھی ایڈوانس ہو جائے وہ ویسے انہی مزید دعووں کو ثابت کرتی چلی جا رہی ہے جو کہ قرآن مجید کے اندر آج سے 1400 سال پہلے نازل کیا گئے. کیا یہ کوئی اتفاق ہو سکتا ہے؟ کیا آپ کا دل اس بات کو تسلیم کرتا ہے کہ یہ دعویٰ کسی انسان کا ہو سکتا ہے، یا پھر یہ الفاظ ہیں اس جسم کو پیدا کرنے والی یا تخلیق کرنے والی اس اکیلی ذات کا؟ قرآن پاک یہاں پر کلیئر کٹ وضاحت سے یہ بتا رہا ہے کہ موت صرف اسی وقت ہوتی ہے جب انسان کا دماغ کام کرنا چھوڑ دے، اس کی نیورل ایکٹیویٹی ختم ہو جائے. اور یہی وجہ ہے کہ ڈاکٹرز کی طرف سے دل کی دھڑکن یا سانس نہ لینے کی وجہ سے مردہ کہے گئے انسان کئی بار دفنانے کے وقت بھی زندہ ہو جاتے ہیں. اگر مریض کا دماغ کام کر رہا ہو تو اسے ہر صورت بچانے کی کوشش کی جا سکتی ہے. اور یہ بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی جانتے تھے، کیونکہ صحیح بخاری کی حدیث مبارکہ کے اندر ابن عمر سے روایت ہے جس کا مفہوم ہے کہ جب غزوہ بدر کے اندر کفار مکہ کی لاشیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے موجود تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو کچھ میں کہوں گا یہ سنیں گے. حالانکہ ان لوگوں کے جسم مر چکے تھے، مگر میڈیکل سائنس کے مطابق دماغ کیونکہ جسم کی موت کے 40 منٹ سے 1 گھنٹے تک زندہ رہتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کفار کی لاشوں سے بات چیت کی اور فرمایا کیا اب تمہیں پتہ چل گیا کہ جو کچھ بھی میں تمہیں بتایا کرتا تھا وہ سب کچھ سچ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ باتیں ایسے کی جیسے وہ آپ کی باتوں کو سن رہے ہیں، جس سے یہ ثابت ہو گیا کہ موت کو ثابت کرنے اور چیک کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے اور وہ ہے دماغ کی ایکٹیویٹیز کو دیکھنا، نہ اس سے زیادہ نہ کم. اور دوسرا کہ یہ ہمارے غور و فکر کرنے اور سمجھنے کے لیے کتنی بڑی نشانیاں ہیں. اور اگر انہیں بھی کوئی سمجھ کر اللہ کی ذات کو نہ پہچان سکا تو سوچیں اس میں قصور کس کا ہے، اللہ کا یا صرف اور صرف آپ کی غفلت اور جہالت کا؟ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. لاسٹ میں بولتے ہیں بہت پیارا لگتا ہے، سچ بتا رہا ہوں میں. اور دوسری ویڈیو بنا رکھی ہے ہنسی ٹی وی کی اسی تھوڑے بارے میں، سیم مطلب اس بارے میں نہیں، مطلب ہم نے ڈیتھ کو پروف کرنے کے بارے میں تو نہیں بنائی ہے، آئی ڈونٹ نو کہ دوسرے طرح کی بنائی ہوگی، لیکن یہ والی فرسٹ ویڈیو ہے ہماری. اور انہوں نے بتایا ہے کہ دیکھو یار سچ بات ہے، دماغ سے جو ہوتا ہے وہی ہے سب کچھ. اگر ہمارا ہارٹ بند بھی ہو جاتا ہے بالکل، جب ہے نا آپریشن تھیٹر میں ایک مشین رکھی ہوتی ہے جس پہ لائنیں چل رہی ہوتی ہے، آئی ڈونٹ نو سے کیا کہتے ہیں، بٹ جب اس پہ سیدھی لائن آ جاتی ہے تو سمپل سی بات ہے مر گئے. لیکن الیکٹرک شوک دینے کے بعد ایک دم دماغ دوبارہ ایکٹیو ہو جاتا ہے، مطلب مرنے کے بعد. لیکن ڈیتھ کو پروو کرنے کا ایک طریقہ ہے، اگر ہمارا دماغ کام کرنا بند کر رہا ہے یا پھر ہماری روح چھوڑ کے چلی گئی ہے، وہ ڈیفینیٹلی وہ تو پروون ہے یا نہیں ہے آئی ڈونٹ نو، بٹ دماغی ہلاک. لیکن ایسے بہت سے کیس ہیں جو گوگل پہ بھی آپ لوگ پڑھ سکتے ہو کہ مرنے کے بعد
कब्र में या तो दफनाते टाइम वो जिंदा हो गए या फिर मुर्दा घर में जिंदा हो गए, मतलब जब डॉक्टर ने डिक्लेयर कर दिया कि मर चुके हैं लेकिन तब भी जिंदा हो गए काफ़ी चीज़। और डॉक्टर स्ट्रेंज जो आपने मार्वल की मूवी देखी होगी, उसके अंदर भी एक सीन ऐसा है जो मरने के बाद वो जिंदा हो जाता है। डेफिनेटली बहुत ही प्यारी मूवी है वो, आप जो दे सकते हो। लेकिन ऐसा केस बहुत ज़्यादा होता है, तो ये प्रूव करना कि डेथ हुई है नहीं हुई है, इसको थोड़ा सा और एडवांस करने की ज़रूरत है मेडिकल लाइन में, तो जो हमें समझ में आता है। बाकी सब कुछ बहुत अच्छा है, वीडियो में बहुत मज़ा आया हमें। आप बताइए आपको कैसी लगी, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन कॉल पे कर लेना ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको मिलती रहे। मिलते हैं आपसे इस तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।